बात आग की होलनाक वारदातों की करते हैं। साल 2024 में भी मुसलसल आग की वारदातें हुई है और साल 2025 में भी अगर आप सिर्फ 72 घंटों की डिटेल्स निकालें तो मुख्तलिफ मकामात पर इमलाक खाकिस्तर हुए हैं। एक तरफ से इमलाक का खाकिस्तर होना है, दूसरी तरफ से सवालात भी बहुत ज्यादा उठ रहे हैं और फायर सेफ्टी को लेकर जम्मू कश्मीर के अंदर क्या कुछ किया जा रहा है, इस पर एक बड़ा बहस और बड़ा सवाल जो है इस वक्त सामने है। क्योंकि माना जा रहा है कि फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज महकमे के पास वो जरूरी इख्तियारात नहीं है जिससे वो कार्रवाई कर सके और फायर सेफ्टी नॉर्म्स का इतलाक करवा सके। शहर श्रीनगर को माना जा रहा है कि सबसे हसास तरीन इलाका है क्योंकि यहाँ पर इमलाक यानी मकानात बिल्कुल पास पास में है और इस तरीके से यहाँ पर आग लगने की सबसे ज़्यादा खतरा बना रहता है। लेकिन फायर सेफ्टी मॉडल बिल जो हुकूमत की तरफ से माजी में तरतीब दे दी गई थी, तहरीर की गई थी, अभी तक भी तशने तकमील है, जिसकी वजह से माना जा रहा है कि ये इदारा फायर एंड इमरजेंसी डिपार्टमेंट जो है ये टूथलेस है, यानी बिना किसी इख्तियारात के इस वक्त ये काम कर रहा है। गुज़श्ता 24 के दौरान जब आप देखेंगे तो 9 इमलाक को आग लगी है, 9 मकामात पर आग लगी है। जो राजबाग ईदगाह का श्रीनगर का इलाका है और जहां पर कई लोगों के जख्मी होने की भी खबर आई और दर्जनों लोग जो है वो इस तरीके से बिना आशियानों के खुले आसमानों तले आ चुके हैं। लेकिन क्या वक्त आ गया है कि हम उस कानून पर गुफ्तगू करें जिसका तहरीरी मवाद को तहरीर किया गया था सिर्फ इसलिए ताकि फायर एंड इमरजेंसी डिपार्टमेंट को मजीद इख्तियारात मिले, आग ना लगे और आग को बुझाने वाले जो इक्विपमेंट्स हैं वो घरों के आसपास रहें, सेफ्टी नॉर्म्स जो है उनका ख्याल रखा जाए। लेकिन अभी तक भी वो मसवदे कानून तहरीर नहीं हो पाया है और जो रूट किया गया था प्रॉब्लम को, उसकी बड़ी वजह यह है कि जनाब डिले इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है फायर सेफ्टी मॉडल बिल का जो अंडर कंसिडरेशन है पिछले 2 सालों से और मुसलसल अभी भी कोई पता नहीं है कि क्या बिल कभी कानून का शक्ल देख पाएगी या नहीं। मजीद तफसीलात के लिए सीधे श्रीनगर चलेंगे, इमरान नाइक को हमारे साथ है। इमरान, आग लगने का न थमने वाला सिलसिला जम्मू कश्मीर के अंदर हम देख रहे हैं। इमलाक पर इमलाक में जब आग लगती है तो एक नहीं 2-2, 3-3, 5-5 घर इकट्ठे जलते हैं और कल भी इस तरीके के इंसिडेंट्स हमें हुए हैं। डोडा, कश्तवाड़, भद्रवाह, रजौरी, पुंछ की बात करें तो सूरत हाल इसी तरीके की है। वजह बताई जा रही है कि फायर एंड इमरजेंसी डिपार्टमेंट को जो इख्तियारात चाहिए वो इख्तियारात पूरी तरह से नहीं है ताकि अर्बनाइजेशन, डेवलपमेंट ऑफ कॉलोनीज, स्ट्रक्चर वाइज खड़ा करना, उसमें जो अमल दखल उनका होना चाहिए था उसके लिए कानून उतना मजबूत नहीं है जो होना चाहिए था। तहरीर करने की कोशिश की गई 2 साल से अभी तक भी तशने तकमील। पहली बात यह है कि जो आग इस वक्त लग रही है चाहे जम्मू डिवीजन के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर देखें हम या कश्मीर रीजन में हम देखें, खासकर श्रीनगर मुझे लगता है सबसे ज्यादा इफेक्ट हो रहा है क्योंकि डाउनटाउन श्रीनगर काफी कंजेस्टेड इलाका है और यहाँ आग लगना या ओवरऑल हम एंटायर J&K यूपी में ये आग लगना, ये मैं समझता हूँ कि एक बर्निंग इशू है, ये कंसर्निंग मैटर है और लगातार हम देख रहे हैं कि फैमिलियां उजड़ जा रही है, घरों के घर उजड़ रहे हैं और सिर्फ जिस तरह आपने डेटा दिया कि पिछले 2 या 3 दिन के अंदर आप देखिए श्रीनगर में किस तरह से तबाही मची हुई है या सिर्फ इस जनवरी के महीने में जिस तरह से आग ने जो रुख इख्तियार किया है, कितने घर उजड़ गए हैं। लेकिन ये जो आग लगने का जो सिलसिला है ये अभी भी थमता नजर नहीं आ रहा है और गुज़िश्ता कई साल से हम देख रहे हैं कि इसमें इजाफा ही होता जा रहा है। चाहे श्रीनगर शहर की बात करें या बाकी डिस्ट्रिक्ट्स की हम देखें या जम्मू के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में देखें तो आग के जो वारदात हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो इसके मुख्य जी आग की लगातार ये जो वारदात है ये रोनमा हो रही है और सबसे एक बड़ी वजह इसकी ये है कि जो एक्सपर्ट्स भी मान रहे हैं कि जो हम हीटिंग गैजेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक बहुत बड़ी वजह है। एक और वजह इसकी ये है कि श्रीनगर शहर या जो बाकी इलाके जो कंजेस्टेड है जहाँ पे वायरस एक दूसरे के साथ और वो पुरानी वायरस वहाँ पे लगी है और शॉर्ट सर्किट एक बड़ी वजह बनती है। लेकिन जिस तरह से आपने कहा कि इदारों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सरकार किसके लिए होती है,
اور جو اسپیسیفک ادارے ہوتے ہیں ان کو جو مینڈیٹ دیا جاتا ہے پھر ان کا رول اینڈ ریسپانسبلٹی کیا ہے. صرف فائر اینڈ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ کہیں آگ لگے اور لوگ 101 پہ کال کرے وہ پہنچے اور وہاں پہ آگ بجھانے کا کام شروع کرے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں آن گراؤنڈ کہ کہیں فائر سیفٹی میجرز نہیں لیے جا رہے ہیں. چاہے ہم کمرشل بلڈنگز دیکھیں یا لوکل پراپرٹیز ہم دیکھیں, آڈٹ فائر آڈٹ کہیں دکھائی نہیں دے رہا ہے. ماڈرن جو اکوپمنٹس ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہے. آپ دیکھیں کہ جو پائپس ہیں ان فائر اینڈ ایمرجنسی عملے کے پاس, فائر ٹینڈرز کے پاس, بہت ساری جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پھٹی ہوئی ہے, پانی کس طرح سے وہاں سے نکل رہا ہے. اور مجموعی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بل جو ہے فائر سیفٹی بل کو پرپوزل بل جو ہے وہ سامنے لائی گئی تھی, اور جس سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اس ڈپارٹمنٹ کو باضابطہ اختیارات دیے جائیں گے کہ جو وائلیشن ہوگی وائلیٹرز کے خلاف کارروائی ہوگی اور لا بنایا جائے گا. سیفٹی فائر سیفٹی آڈٹ جو ہے وہ کیا جائے گا. ماڈرن اکوپمنٹس ہوں گے, آل دو کہ ہمارے پاس جو اس وقت آلریڈی فائر سروس ایکٹ 1967 ہے اس میں بھی پوری طرح سے ایک بات یہاں پہ عملایا نہیں جا رہا ہے. ان کا مین مینڈیٹ یہی ہے کہ فائر جو اسٹیشن سے وہ اسٹیبلش کرنا, فائر ٹینڈرز کو بھیجنا, امپلائیز کو ڈپیوٹ کرنا یا امپلائیز کو یہاں پہ جو ہے ان کو جنریٹ کرنا. لیکن جو بیسک مدعا ہے جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ آگ بڑھتی جا رہی ہے, زخمی بھی ہو رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس ونٹر میں بھی کتنی فیملیز بے گھر تھیں, اور وہ بھی غریب لوگ, خاص کر جب ہم سری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن میں ہم نے جس طرح سے دیکھا پچھلے 2 روز کے اندر. اور سرکار کو اس کو بڑی سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, فائر اینڈ ایمرجنسی کے جو فائر ٹینڈرز ہیں ان کا جواب ہے کہ وہ آگ بجھائے, لیکن اب دیکھنا ہے کہ آگ لگنے کی وجوہات کیا ہیں. جب ہمارے یہاں ایک بل لائی جاتی ہے اس کو پھر پاس نہیں کیا جاتا, قانون یا ہم کہیں یا لا کہیں, اور وہ قانون جو ہمیں ایک کمپریہنسو گائیڈ لائنس, کمپریہنسو اسٹینڈارڈ ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کس طرح سے آگ کو قابو کر سکتے ہیں یا اس کے ریزنز کیا ہے اور اس کو کس طرح سے ہم ٹیکل کر سکتے ہیں, اور اختیارات ڈپارٹمنٹ کے پاس کس طرح سے ہونے چاہیے. اور یہ ساری چیزیں ہمیں ابھی لیٹ کر رہی ہے. اگر آپ ڈپارٹمنٹ کے پاس جائیں گے تو وہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ ہمارے پاس سارے اختیارات ہیں, ہم نے فارن سے ہم نے اکوپمنٹس پروکیور کیے ہیں, ہمارے پاس ویل ٹرینر جو فائر فائٹرس ہے وہ ہے. نو ڈاؤٹ, لیکن جس طرح ہونا چاہیے جو تباہی ہو رہی ہے مجھے نہیں لگتا ہے دور تک بھی ابھی نہ تو سرکار اس میں سنجیدہ ہے اور نہ ہی ابھی اس طرح سے کوئی انٹینشن سرکار کا نظر آ رہا ہے کہ اس ایک برننگ اور کنسرننگ ایشو کو قابو پایا جائے. اور لگاتار فیملیز جس طرح سے فیملیز گھروں کے گھر اجڑ رہے ہیں, لیکن سرکار کو اس پہ بے حد اور سنگین طریقے سے دیکھنے کی ضرورت ہے اور ایسے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. اور خاص کر جو فائر سیفٹی میجرز یہاں پہ نہیں لیے جا رہے ہیں. آپ دیکھیے اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت یہ بتایا گیا تھا کہ سری نگر شہر کا جو ڈاؤن ٹاؤن ہے یہ کنجسٹڈ ہے اور علاقے کی جو اوپن وائرز ہے وہ اب ان کو ختم کیا جائے گا, ایک اسمارٹ طریقے سے سارا نظام چلایا جائے گا. لیکن ابھی آپ دیکھیے کہ وہاں پہ کنجکشن کتنا ہے, صرف میں وائرس کا کہہ رہا ہوں, باقی تو دوسری باتیں ہیں. اور وہ بھی ایک بہت بڑا کارن ہے, وہ اسمارٹ سٹی اپنی جگہ پہ رہ گئی, لیکن جس مقصد کے لیے اتنا بڑا پروجیکٹ 3000 کروڑ روپے کا شاید جموں کشمیر نے خواب دیکھا تھا, لیکن وہ خواب ابھی بھی شرمندہ تعبیر بنتا ہی نظر نہیں آ رہا ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے عمران, تفصیلات فراہم کر رہے تھے.